अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। हमारे लेक्चर्स हो रहे हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है ये लेक्चर नंबर 6 है रमूज़े औक़ाफ़ के हवाले से, और इसमें जो हमारा मज़मून भी होगा एक, जो कि आप साथ के साथ तैयार करेंगे। सिलेबस आप लोगों ने यकीनन देख लिया होगा। तो मज़मून है कोरोना वायरस और हमारी ज़िम्मेदारियाँ। तो रमूज़े औक़ाफ़ में हमने जो कुछ पढ़ना है, जो सीखना है, जो समझना है, उसको आज हम देखते हैं। तो आप लोग गौर से इस लेक्चर को सुनेंगे तवज्जो से। तो रमूज़े औक़ाफ़ की अलामतों के बगैर तहरीर में निखार नहीं आता, यानी वो तहरीर साफ़ सुथरी समझ में नहीं आती। ये दरअसल वो अलामतें हैं जो एक जुमले को दूसरे जुमले से या किसी जुमले के एक हिस्से को दूसरे हिस्सों से अलहदा करें। इनके ना होने से इबारत के खलत मलत होने का अंदेशा भी रहता है। अब सबसे पहली चीज़ जो है हमारे पास वो है सक्ता। इसका एक नाम वक्फ़े खफ़ीफ़ भी है और इसको अंग्रेज़ी में हम कॉमा कहते हैं। अलामत जो है उसको मैंने रेड साइन से ज़ाहिर किया हुआ, रेड कलर से। तो अब ये अलामत सबसे मुख्तसर वक्फ़े या ठहराव के लिए इस्तेमाल होती है। जहाँ ये अलामत हो वहाँ थोड़ी देर के लिए रुकना पड़ता है। एक दूसरे के बदल के तौर पर आने वाले अस्मा, यानी जो इस्म नाम होते हैं, मुतरादिफ और हम मर्तबा हम रुतबा अल्फाज के जोड़ों के दरमियान ये अलामत लगाई जाती है। मसलन पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान पाकिस्तान के सूबे हैं। अब ज़रा गौर कीजिए कि यहाँ एक जैसे है तो इसमें कौमे का सख्ते का हमने इस्तेमाल किया। इसी तरह कायदे आज़म, इसके बाद कौमा आया। मोहम्मद अली जिन्ना बहुत बड़े सियासतदान थे। नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पास है वक्फ़ा, इसको निस्फ़ वक्फ़ कहते हैं। तो सख्ता से ज़्यादा ठहराव के लिए वक्फ़ा की अलामत इस्तेमाल की जाती है। तो तवील जुमलों के अज्ज़ा को अज्ज़ा में तकसीम करने के लिए और जुमले के अज्ज़ा पर ज़ोर देने के लिए ये अलामत इस्तेमाल होती है। मसलन जो करेगा सो भरेगा। इसी तरह लाहौर पंजाब का, कराची सिंध का, पेशावर खैबर पख्तूनख्वा का और कोयटा बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत है। आगे हमारे पास राबता है। राबता को हम वक्फ़े लाजिम कहते हैं। तो यहाँ पर वक्फ़ा से ज़्यादा देर के लिए रुकना पड़ता है। मुख्तसर मक़ूले और साबका ख़याल की तशरीह के लिए राबता लगाया जाता है। अल्फाज और मानी के दरमियान भी ये अलामत इस्तेमाल होती है। मसलन सच है गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। बकौल शायर अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज मोमिन की मेराज है। अज़ीज़ तलबा, ये बात याद रखिएगा कि ये तीनों अलामतें सक्ता, वक्फ़ा और राबता, इनमें आपस में एक ताल्लुक़ है। तो सक्ता से ज़्यादा देर के लिए रुकना हो तो वक्फ़ा, वक्फ़ा से ज़्यादा देर के लिए रुकना हो तो राबता। अब रिवर्स में, राबता से कम देर के लिए रुकना हो तो वक्फ़ा, वक्फ़ा से कम देर के लिए रुकना हो तो सक्ता। नेक्स्ट हमारे पास जो अलामत है वो है जी तफसीलिया की। तफसीलिया किसी बात की तफसील बताने के लिए ये अलामत लगाई जाती है। इसके इस्तेमाल के बाद ज़रूरी है कि नया पैराग्राफ शुरू किया जाए। इससे पहले हस्बे ज़ेल या दर्ज ज़ेल के अल्फाज भी लगाए जाते हैं। अगर ये नहीं होंगे तब भी मतलब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, या सिर्फ ये हैं, यानी मिसाल के तौर पे हफ्ते के दिन दर्ज ज़ेल हैं, अब पीर मंगल बुध वगैरह वगैरह वगैरह। इसी तरह पाकिस्तान के बड़े शहर ये हैं, कौन कौन से हैं जी? इस्लामाबाद, लाहौर, कराची वगैरह वगैरह वगैरह। तो आगे चलते हैं जी। नेक्स्ट हमारे पास ख़त्मा, इसको वक्फ़े मुतलिक कहते हैं। तो ये भरपूर ठहराव की अलामत है। इसके बाद ठहरना ज़रूरी है। तो जुमले के इख्तिताम और अंग्रेज़ी मुख़फ़्फ़फ़ात के बाद इसको इस्तेमाल किया जाता है। मसलन मैंने खाना खा लिया है, तो अब एंड में ख़त्मा की अलामत आ गई, फुल स्टॉप। तो सिदरा ने MBBS का इम्तिहान पास कर लिया। यहाँ ये बात याद रखिएगा, आप गौर करें, M के बाद भी ख़त्मा है, B के बाद भी है, फिर B के बाद भी है, S के बाद नहीं है। तो उर्दू में हम दरमियान में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अंग्रेज़ी में हम बाद में इस्तेमाल करते हैं, ये बात याद रखिएगा। तो नेक्स्ट है हमारे पास सवालिया की अलामत, इस्तफ़हामिया इसको कहते हैं। तो ये अलामत सवालिया जुमले के आखिर में लगाई जाती है। यहाँ पर भी ख़त्मा की तरह रुकना ज़रूरी है। जैसे हम ख़त्मा पर रुकते हैं, रुकना पड़ता है हमें, यहाँ भी रुकना ज़रूरी है। मसलन आपने चाय पी ली है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, वगैरह वगैरह। नेक्स्ट हमारे पास निदाइया, फजाइया या इस्तजाबिया भी इसका नाम लिया जाता है, तो उसके लिए अलामत है। तो
تو ندائیہ جو ہے یہ کسی کو پکارنے کے لیے یا کسی جذبے کا اظہار کرنے کے وقت لگائی جاتی ہے۔ پکارتے وقت یہ ندائیہ، جذبے کے اظہار کے وقت یہ فجائیہ، اور حیرت کے اظہار کے وقت استجابیہ کہلاتی ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، اکثر ہم اس کو استجابیہ کے طور پر نہیں، صرف فجائیہ کے طور پر لے رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ حیرت کا اظہار ہو یا جذبے کا اظہار ہو۔ تو یہ چیز ذہن میں رکھیے گا۔ تو جب بھی آپ لوگ MCQs کریں گے تو تسلی سے، میں یہ کئی دفعہ کلاس میں بھی بتا چکا ہوں کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے کوسچن کو پڑھنا ہے، کوسچن کو پڑھنے کے بعد اس کے چاروں MCQs غور سے پڑھنے ہیں، پھر دوبارہ کوسچن کو پڑھنا ہے، اب دیکھنا ہے کہ اس میں سے کون سا جواب جو ہے وہ درست ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا، ڈائریکٹ سوال کو پڑھ کے جواب پر نشان نہیں لگا دینا، یہ مہربانی کرنی ہے آپ لوگوں نے۔ تو مثلا اف کتنی گرمی ہے، تو یہاں ایک جذبے کا اظہار ہے۔ تو عمیر میرے پاس آؤ، یہاں پکارا جا رہا ہے۔ تو کاش ہم میچ جیت جاتے، یہاں بھی جذبے کا اظہار ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں، ہمارے پاس واوین انورٹڈ کوماز کی علامت ہے۔ تو کسی اقتباس یا قول کو ہو بہو نقل کرتے وقت، مطلب کسی کا بھی ہم قول لکھ رہے ہیں بالکل اسی کے الفاظ میں، تو اس وقت ہم یہ علامت لگاتے ہیں۔ یا کسی کتاب کا نام یا خاص لفظ کی متوجہ کرنا، یا کسی خاص لفظ کی طرف متوجہ کرنا، طرف یہاں مسنگ ہے، لکھا نہیں گیا، کمپوزنگ کی مسٹیک ہے، تو کسی طرف متوجہ کرنا ہو تو یہ علامت لگائی جاتی ہے۔ مثلا قائد اعظم نے فرمایا کام کام اور کام۔ اب دیکھیں یہاں 2 علامتیں اکٹھی ہو رہی ہیں، بلکہ 3 اکٹھی ہو رہی ہیں، ذرا غور کریں، 4۔ سب سے پہلے ہمارے پاس ہے رابطہ کی علامت، اس کے بعد انورٹڈ کوماز، پھر کوما یعنی واوین، پھر کوما سکتہ اور فل سٹاپ۔ تو اب ذرا ان چیزوں پر غور کر لیں کہ علامات جو ہے وہ اکٹھی بھی اس طرح آ جاتی ہیں، تو اس پر بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کیسے لکھتے ہیں۔ اگر اس کا ایک اور استعمال ہے، ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور مثال ہے۔ اچھا، یہ جو دوسرا دیا گیا نا، کتاب یا کسی خاص نام لفظ کی طرف متوجہ کرنا ہو، تو اس کا طریقہ کار میں یہ آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ جیسے ہم لکھتے ہیں ایک پیراگراف کی شکل میں کہ تشریح طلب عبارت سبق، مثال کے طور پہ محنت پسند خیرت مند سے لی گئی ہے۔ محنت پسند خیرت مند اب انورٹڈ کوماز میں آئے گا، جس کے مصنف مولانا محمد حسین آزاد ہیں، تو یہاں مولانا محمد حسین آزاد انورٹڈ کوماز میں رہے گا۔ لیکن جب آپ اس کو اوپر نمایاں کر کے لکھتے ہیں، یعنی سبق کا عنوان، محنت پسند خیرت مند، مصنف کا نام، پھر رابطہ کی علامت لگا کے آپ لکھتے ہیں مولانا محمد حسین آزاد، تو یہاں جو ہے انورٹڈ کوماز کا استعمال نہیں ہوگا، یہ مہربانی کیجیے گا۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس کوسین، اس کو ہم خطوط وحدانی بھی کہتے ہیں۔ تو یہ جملہ معترضہ کے شروع اور آخر میں لگائی جاتی ہے، یعنی شروع میں اور آخر میں، دونوں طرف، درمیان میں جملہ معترضہ آئے گا، یعنی جس کی وضاحت کرنا ہوتی ہے۔ تو علامہ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں، تو اب لفظ علامہ اقبال کی وضاحت آ گیا ہے کہ اللہ انہیں جنت نصیب کرے، یعنی ہم یہ ایک دعائیہ جملہ دینا چاہتے ہیں، تو یہ اس کی وضاحت ہوگی۔ اسی طرح آپ کا بیٹا بہت لائق ہے، یعنی ایک شخص ہے، اس کے 4-5 بیٹے ہیں، اب ہم اس کو کہنا چاہتے ہیں جی آپ کا بیٹا لائق ہے، نکما ہے، چور ہے، تو کون سا؟ تو اب اس بیٹے کے لفظ کی وضاحت آ گئی، عمیر جو ہے وہ لائق لڑکا ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں، ہمارے پاس خط یا لکیر، یہ ایک علامت ہے۔ یہ علامت کوسین کے طور پر استعمال ہوتی ہے، یعنی یہ جو 2 علامتیں ہیں کوسین اور خط، یہ توجہ رکھیے گا، کوسین اور خط یہ ایک دوسرے کے متبادل کے طور پر آتی ہیں۔ تو جو کوسین کا استعمال ہے وہی خط کا استعمال ہے، یہ بات آپ لوگ اپنے ذہن میں رکھیں گے۔ یہ علامت بھی جملہ معترضہ کے شروع اور آخر میں لگائی جاتی ہے، یعنی جیسے ہم بریکٹ شروع اور آخر میں لگاتے ہیں، اسی طرح ہم جو ڈیش ہے، خط ہے، یہ بھی شروع اور آخر میں دونوں طرف لگائیں گے، اس کو خالی جگہ نہیں سمجھ لیں گے آپ لوگ۔ مثلا اب ذرا غور کریں، علامہ اقبال، اب دیکھیں یہاں پہلے جو جملہ آیا اس میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جو علامت تھی وہ کوسین کی تھی دونوں طرف، اب جو ہے ڈیش کی علامت ہے، خط کی لکیر کی علامت ہے، ہمارے قومی شاعر، تو اس کو خالی جگہ نہیں سمجھ لیں۔ اسی طرح آپ دیکھیں آپ کا بیٹا عمیر بہت لائق ہے۔ تو عزیز طلبہ، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کے لیکچر کے حوالے سے کافی باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ برائے مہربانی اپنے مضامین کو ساتھ کے ساتھ تیار کرتے رہیے گا، اپنے ٹیسٹ بھی حل کر کے ٹائم پہ بھجوائیے تاکہ چیک کر کے آپ کو واپس کیے جا سکیں۔ گھر میں رہیں، پڑھیں، اپنی پڑھائی پہ توجہ دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔